अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। आज जिन मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, एक नजर उन पर। FBR को गैर सियासी किया जाए, सेल्स टैक्स में कमी की जाए, कॉर्पोरेट टैक्स कम किया जाए। तहरीके इंसाफ ने शैडो बजट पेश कर दिया। के इत्तेहाद ने इमरान खान को घेर लिया। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत घर जाए और असेंबली तोड़ दी जाए। पीपल्स पार्टी, JUI और ANP का मुश्तरका मुतालबा। रोहिंग्या मुसलमानों की मदद को सिर्फ तुर्की आगे बढ़ा, बाकी दुनिया खामोश। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बजट के हवाले से। हबीब साहब, इसहाक डार साहब ये कहते हैं, आज उन्होंने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि बजट में गरीबों के लिए बहुत कुछ है और ये गरीब दोस्त बजट है, भरोसा रखें। खान साहब ये कहते हैं कि इस बजट में अमीरों के लिए सब कुछ है, गरीबों के लिए तो कुछ भी नहीं। देखिए, ये दोनों स्टेटमेंट अपनी अपनी जगह ठीक नहीं है। असल सूरत हाल कहीं दरमियान में है। उसकी वजह एक तो बुनियादी बात जहन में रखिए, किसी इकोनॉमिस्ट से किसी ने पूछा कि जो आपका इल्म है ये किसके काम में आता है। उन्होंने कहा तुम्हारे पास पैसे हैं। उन्होंने कहा हाँ है। उन्होंने कहा फिर अगर हैं तो तुम्हारे काम का, अगर नहीं है तो नहीं है। अच्छा। तो बात यह है कि जो बजट में अगर आप अशियाए ज़रूरत जो टिपिकल कमोडिटीज़ हैं उनकी तरफ देखें तो उनकी जो कीमतें हैं वो मुस्तहकम रहेंगी, उनके ऊपर कोई बहुत बड़ा असर नहीं पड़ेगा। इसी तरह को बिजली के ऊपर बहुत ज़्यादा काम नहीं किया गया, यानी बिजली की कीमतें नहीं बढ़ी, तो लिहाजा एक जो मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसे छेड़ा ही नहीं गया। इसलिए इस बुनियाद पे इसहाक डार साहब कहते हैं कि जनाब गरीबों का बजट है। और जो वो कह रहे हैं अमीरों का बजट है, तो वो जो खुद इमरान खान साहब ने शैडो बजट पेश किया है, क्या वो अमीरों का बजट नहीं? उसमें तो मैंने वो बजट देखा है, उसमें मुझे तो कहीं गरीबों की हमदर्दी की कोई चीज नजर नहीं आई। लेकिन हो सकता है जहांगीर तरीन साहब को उसके अंदर कोई छुपा हुआ किसी फुटनोट में कोई चीज हो तो उन्हें मालूम हो। आज उन्होंने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। तो वैसे बार एनीवेज बाय द वे, इसके ऊपर जो सबसे बड़ा एतराज आ रहा है ना इस बजट के ऊपर, वो ये है कि इसमें ग्रोथ नहीं है। हाँ, ये ग्रोथ ओरिएंटेड बजट नहीं है, ये बात कही जा रही है। देखिए, ये ग्रोथ ओरिएंटेड बजट नहीं है। उसकी वजह कि पाकिस्तान जिस फेज से गुजर रहा है, यहां पर आप ग्रोथ ओरिएंटेशन इकोनॉमी नहीं चला सकते। आपके यहाँ अमन अमान का मसला है, आपके यहाँ दहशतगर्दी का मसला है, आपके पास फिजिकल स्पेस नहीं है कि आप कोई एग्रेसिव इकदाम उठा सकें। इसमें जो ग्रोथ का पैटर्न है, इकोनॉमी बेहतर हो रही है। ये एक्चुअली बेहतरी, आप इसे यूं ना कहें कि ग्रोथ हो रही है, आप इसको कहें स्टेबलाइज हो रही है। अच्छा। जो नीचे जा रही थी ना, वो नीचे जाने से रुक वापस आ रही है, अपनी जगह पे स्टेबलाइज हो रही है। और इसमें जो ग्रोथ की बात है, ग्रोथ जोड़ दी गई है चाइना इकोनॉमिक पाकिस्तान कॉरिडोर के साथ। अब जितने भी PSDP 700 अरब का जो PSDP है, अगर आप उसको उठा के देखें तो उसमें मेजर जो अखराजात है वो उन जगहों पे है जो चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर है। जो इकोनॉमिक कॉरिडोर का इंफ्रास्ट्रक्चर का मंसूबा शुरू करके वो समझ रही है हुकूमत कि इस साल के अंदर हम थोड़ी सी जो ग्रोथ हमने एक्सपेक्ट की है, कुछ एग्रीकल्चर से आ जाएगी, कुछ लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग से आ जाएगी और कुछ हमें यहां से नौकरियां क्रिएट होंगी तो हमें मिल जाएगी। ये वो ग्रोथ है जो गवर्नमेंट अगर मैच्योर कर लेती है तो इट विल बी ग्रेट थिंग। अच्छा। लास्ट देखिए, जो इस बजट के ऊपर जो एतराज हो रहा है और होना चाहिए वो ये है कि बजट एक सिंपल मीजानिया है, इसके अंदर पॉलिसी कोई वाजे नहीं है। टैक्स नेट नहीं बढ़ा, ठीक है। देखिए, इसमें टैक्स नेट नहीं बढ़ा, इसमें बढ़ता हुआ नजर भी नहीं आ रहा। नुकसान क्या होगा? उसमें नुकसान ही होगा, टैक्स नहीं इकट्ठा होगा, ठीक है। बात तो यह है कि हुकूमत ने जिन इस्लाहात का दावा किया था, वो इस्लाहात जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 2013 का इलेक्शन जीतने के लिए अपना जो इकोनॉमिक्स का बाब था, जो इनके मंशूर का पहला बाब था, उसमें जो इस्लाहात लिखी थी ना टैक्स के बारे में कि जनाब हम FBR को गैर सियासी कर देंगे, अनफॉर्चुनेटली ऐसा तो नजर नहीं आ रहा। उन्होंने कहा कि हम जनाब टैक्स पेयर और टैक्स कलेक्टर का जो रिश्ता है उसको जरा आपस में मजबूत करेंगे, लेकिन उनका आमना सामना छोड़ देंगे, वो तो नहीं हो रहा। टैक्स कलेक्टर उसी तरह टैक्स पेयर के ऊपर चढ़े हुए हैं। दोनों का रिश्वतों का लेन देन। अच्छा, हारून साहब, खान साहब ये कह रहे हैं कि 32 लाख लोगों से टैक्स लिया जाए। प्रॉब्लम क्या है? क्यों उन 32 लाख लोगों से टैक्स नहीं लिया जा सकता? वैसे मैं भी ये कहता रहा हूँ जी कि ये 32 लाख की जो फहरिस्त है इनसे टैक्स लिया जाए। आज मैंने कुछ तहकीक की तो खुला कि ऐसा है ही नहीं। अच्छा। वो जो 32 लाख की फहरिस्त है उसमें बहुत से नाम ऐसे ही हैं, लेकिन ये तो बहरहाल सही है कि टैक्स 3 लाख आदमी देते हैं।
8 लाख भी नहीं है, उसमें से कुछ तो 0 रिटर्न फाइल करते हैं। खुद नवाज शरीफ साहब की 95, 96, 97 का 500 रुपए टैक्स था। 500 रुपए मैं कह रहा हूँ, सोच समझ गया अच्छी तहकीक करने के बाद। और जरदारी साहब कौन सा टैक्स देते हैं? जरदारी साहब बहुत रईस आदमी हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स के मालिक हैं। एक अमेरिकी कंपनी के मुताबिक 15 बिलियन डॉलर के उनके एसेट्स हैं। मैं इसकी तस्दीक या तरदीद तो नहीं कर सकता, बहरहाल 2-3 बिलियन डॉलर तो होंगे, शुगर मिल है। और ये इसहाक डार साहब का बिजनेस बाहर, देखिए नहीं, पैसा तो मुल्क से बाहर जा रहा है, पैसा तो मुल्क में इन्वेस्ट हो ही नहीं रहा। कल भी हमने इस पर बात की थी। देखिए अगर तो इसी रवायती तरीके से बजट बनाते रहेंगे जैसे बन रहा है तो यही बजट होगा, इसमें कुछ और थोड़ी सी बेहतरी हो जाएगी। जो खान साहब ने तजवीज़ किया वो भी है, उसकी डिटेल में जाने की जरूरत है। खान साहब को क्या पता, माफी चाहता हूँ, बजट क्या होता है। वो जहांगीर तरीन एंड कंपनी 2-4 आदमी बैठ गए, ये बिजली के भी कुछ मंसूबे बताया करते थे। एक उनके हम कॉन्फ्रेंस में भी गए, सख्त मायूसी हुई, कोई मसले का पता ही नहीं था। अभी देखना तो ये होगा केपीके के लिए क्या बजट लाते केपीके के बजट से पता चलेगा। उस पर हम अगर राय देनी है तो केपीके के बजट से दी जाएगी। देखिए गुजारिश ये है कि बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स कोई सोल्यूशन सोचना होगा। मिसाल के तौर पे 90 लाख घरों की हर साल जरूरत है। मिसाल के तौर पे एक जदीद गांव तामीर करने के लिए 50 करोड़ रुपए चाहिए। क्या 50 अरब रुपए निकाल सकते हैं? नवाज शरीफ साहब ये फैसला कर लें कि 1000 जदीद देहात बनाएंगे, इसका मतलब है 40 इंडस्ट्रीज हरकत में आ जाएंगी, जॉब्स पैदा होने लगेगी, कोई खुशहाल तबका वजूद में आने लगेगा जो टैक्स पे करेगा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बेहतर हो जाएगा। ये दुनिया में, पाकिस्तान में अंदाजा है कि 2.6% इजाफा इसमें हो सकता है जीडीपी में। अच्छा। अगर इसमें इन्वेस्टमेंट की जाए तामीरात के शोबे में। अच्छा, इस तरह और बहुत सी चीजें तजवीज की जा सकती है। मतलब 32% लाइन लॉसेस है और बिजली चोरी है। अगर आप इस पे एक मंसूबा बनाएं तो इसको 12% पे जरूर ला सकते हैं। ये बहुत सी चीजें हैं जिसके लिए बड़ी जुर्रतमंदी दरकार है। रह गया टैक्स नेट, वो 32 लाख तो मेरे ख्याल में आज काफी लोगों से बात हुई तो पता चला कि सही नहीं है, लेकिन बहरहाल 13-14 लाख आदमी तो टैक्स दे सकते हैं ना 3 लाख की बजाय। भाई ये चलिए मेरे साथ आप ये मार्केटों में, ये जो गुलबर्ग की बड़ी मार्केट है, क्या नाम लिबर्टी, मेरा ख्याल है मैक्सिमम वो जो टैक्स देता है, जो आदमी बहुत टैक्स देता होगा, तो जितना देना चाहिए उसका 10% देता है। इनके वो वोटर हैं। देखिए नवाज शरीफ साहब का मसला क्या, अपना कारोबार, अपने दोस्तों का कारोबार, कारोबारी बिरादरी, वही उन्हें चंदा देते हैं, वही वोट देते हैं, अप टिल निचले दुकानदार तक। आम आदमी से उन्हें कोई गरज नहीं, किसी को भी नहीं थी। जरदारी साहब ये उससे तो बेहतर है ना जरदारी से। मतलब अगर आप दयानतदारी से देखें तो जरदारी हुकूमत ने तो बिल्कुल मुल्क का बड़ा ही गर्क कर दिया। जरदारी साहब तो इस बजट को भी कह रहे हैं कि ये गरीब कुछ बजट है। और क्या कहें, थोड़े दिनों में इसको वोट देंगे, थोड़ी सी तरमीम होंगी और वोट देंगे। ये तो भाई नत्था सिंह एंड प्रेम सिंह वन एंड द सेम थिंग, अंदर तो मिले हुए, अब तो किसी को शुबा भी नहीं। देखिए अगर इकोनॉमी को हरकत देनी है तो आउट ऑफ बॉक्स सोचना होगा, और ऐसा नहीं है कि वो हो नहीं सकता। ये आपसे एक चीज अर्ज की, नियत की बात। मैं इस पे तो इंशाल्लाह मैं एक्सपर्ट से मिल रहा हूं, मैं तो इसका कोई माहिर नहीं बता रहा। हम तो इकोनॉमी सच पढ़े, कॉलेज में थोड़ी सी इकोनॉमिक्स पढ़ी थी, तो उसकी बुनियाद पे क्या हमारा इल्म हो सकता है। लेकिन इसमें मेरा इरादा है कि इस दफा काम किया जाए 2-4 हफ्ते। मैं इंशाल्लाह एक तफसीली कोशिश करूंगा इस पे एक मकाला लिखने की कि क्या रास्ता हो सकता है, डिबेट की जाए। बिल्कुल, इसलिए कि डिबेट से रास्ते खुलते हैं। मगर नवाज शरीफ को क्या पड़ी है, जरदारी को क्या पड़ी थी? आप इस पे गौर क्यों नहीं करते कि इक्तिसादी तरक्की कब होती है? जब फौजी हुकूमत होती है। सारी दुनिया में तो तरक्की तब होती है जब जमहूरियत हो। उसकी वजह उस वक्त अमेरिका पैसे देता था। नहीं, सिर्फ अमेरिका का पैसे देना नहीं, फाइनेंशियल डिसिप्लिन कायम होता है। अच्छा रह गई जी एफबीआर। एफबीआर को क्यों ये ठीक करें? एक चेयरमैन चाहिए, 6 मेंबर चाहिए, ठीक। एफबीआर वाले किस तरह पैसा खाते हैं? एफबीआर टैक्स कलेक्शन में मददगार नहीं है, उसे कम करने का बायस है। देखिए ये ब्रांडथ रोड के ताजर मिले एक वफद जयालक से, उन्होंने कहा दुगना तो हम अभी कर देते हैं, ये उठाए इन लोगों को यहां से जो हमसे रिश्वत मांगते हैं, और 10% सालाना इजाफा कर दें। सुस्त बॉर्डर पे मुझे याद है एक अफसर लगा था, अब नाम तो उसका मुझे याद नहीं, 3 गुना हो गया था। 83 में मुझे याद है आजाद कश्मीर में फारूक गिलानी साहब को जिम्मेदारी सौंपी गई थी, डिप्टी सेक्रेटरी थे एडमिनिस्ट्रेशन के, वजारत कश्मीर में 3 गुना। रहीम यार खां में मुझे याद है कि 50,000 रुपए एक अफसर वहां गया था, 50,000 रुपए ऑयल मिल वाले टैक्स देते थे,
وہ 22 لاکھ تک پہنچا فیمیل. 50,000 کہاں 22 لاکھ. اب ایسے افسر کیوں نہیں ہے ہارون صاحب؟ افسر موجود ہو سکتے ہیں جب آپ لگانے میں انٹرسٹڈ ہوں, اکاؤنٹیبلٹی ہو, انٹیلیجنس ہو, کون پیسے کھاتا ہے. دیکھیے امن و امان کون برباد کرتا ہے؟ پولیس برباد کرتی ہے. اس لیے کہ پولیس پولیٹیسائز ہے. ناانصافی کہاں ہوتی ہے؟ عدالت میں ہوتی ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ قصوروار ہے نواز شریف کی حکومت کو. 2 برس ہوئے, ایک کلچر ہے. پہلے بھائی کہیں سے بگننگ تو کریں. بگننگ نہیں کریں گے. پہلے میں نے ایٹمی دھماکہ کیا تھا, اب میں معاشی دھماکہ کروں. ویسے اس بجٹ میں ایک نظر آ رہی ہے, سنیے نا, یہ اور ہوگی, کئی اچھی چیزیں بھی ہوں گی. وہ باریک بینی سے دیکھا جائے تو اس میں نکالی جائیں گے. مطلب اسٹیبلائز کر رہے ہیں, ٹھیک بات ہے. گروتھ کی طرح پاکستان کو جس چیلنج کا سامنا ہے وہ یہ ہے کہ یہ آپ کے پڑوس میں انڈیا بیٹھا ہوا ہے. بالکل. گلبرگ اور ڈیفنس کے ہر 7ویں گھرانے میں کوئی نہ کوئی آدمی انڈیا سے رابطہ رکھتا ہے. یہ کلچر بنتا جا رہا ہے. لاہور میں ڈیپ پینیٹریٹ کر گئے ہیں. آپ کی بزنس لابی میں ان کی پینیٹریشن ہے, آپ کے انٹلیکچوئلز میں ان کی پینیٹریشن ہے. کیا کر رہے ہیں وہ؟ راہ یہاں متحرک ہے, آپ کو وہ تباہ کرنا چاہتے ہیں. 7% وہ ٹھیک کہہ رہے تھے کل, 7% کم گروتھ پہ تو ہم سروائیو ہی نہیں کرتے. ہمیں چاہیے 20-25% گروتھ ریٹ 2-3 سال کے لیے, کم از کم 10-12% چاہیے. بالکل. اچھا, اب اس کے لیے آؤٹ آف باکس سوچنا ہوگا. یہ کام نواز شریف کا نہیں ہے. نواز شریف کا کام ہے اپنی دولت میں اضافہ کرنا, ہمارے مسائل حل کرنا. اکانومی جو ہے نا حبیب صاحب, ٹیکنیکلی یہ بجٹ کتنا بہتر ہے, اس حوالے سے ہم بات کریں گے اور آپ کی رائے اس حوالے سے لیں گے, لیکن یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بجٹ کے حوالے سے. اچھا حبیب صاحب, ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے, آپ نے کامرس رپورٹنگ بھی کی ہے, یہ بجٹ کتنا بہتر ہے اور اس سے کچھ بہتری آئے گی؟ کچھ دیکھیں اس میں جو رے آف ہوپ ہے نا ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے, وہ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں 2013-14 کے بجٹ سے لے کے 2015-16 کے یعنی جو نیا بجٹ ہے وہاں تک دیکھیں تو ایک گریجول آپ کو انکریز آتا ہے, نظر آتا ہے کہ حکومت ہلکا ہلکا ٹیکس نیٹ بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے. مثال کے طور پہ جو مہنگی دہی خریدتے ہیں ان کے اوپر وہ مہنگی دہی تو نہ خریدتے نا, پھر ساتھ کوئی ٹیکس بھی دے دیں. اسی طرح انہوں نے جو جہازوں کی ٹکٹیں ہیں انہوں نے کلب کلاس پہ دہی خرید کے آدمی آ رہا ہوگا, آگے ساگدار صاحب کھڑے ہوں گے, بس یہی سمجھے. نہیں لیکن یہ مہنگی وہ ڈبے والی دہی. اچھا اس کے بعد ڈبے والی نہ خریدیں تو کیا کریں یار, ہیپیٹائٹس کا علاج کرانا پڑے گا ورنہ. تو اس کے بعد آپ دوسرے دیکھیں کہ جو کلب کلاس کے ٹکٹ ہیں ان کے اوپر آپ نے ٹیکس لگا دیا اور اکانومی پہ نہیں لگایا. اس کا مطلب ہے کہ اب وہ رچ کلاس, سپر رچ کلاس جو اس طرح کی چیزیں افورڈ کرتی ہے, اب ان سے ٹیکس کلیکشن کی طرف جا رہے ہیں, ان لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لا رہے ہیں. اور دیکھیے یہ بڑا احتیاط سے کرنے والا کام ہے جو بھی ہارون صاحب کرنا. یہ جس طرح کر رہے ہیں نا, اصلاح تو کر رہے ہیں, 200-300 سال میں اکانومی اس طرح ٹھیک ہو سکتی ہے. دیکھیے لیکن دیکھیں آؤٹ آف باکس جانا پڑے گا, اس پہ کیوں نہیں آپ غور کرتے؟ پرویز مشرف نے کوشش کی تھی, یہ اکانومی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ کوئی میں نے اپنا گھر گرا کے بنانا نہیں ہے. پرویز مشرف نے کوشش کی تھی, ایک اکنامک سروے کروایا تھا, انہوں نے ایک ٹیکس سروے کروایا تھا سو کالڈ. اس کے نتیجے میں کیا ہوا تھا, سارے کے سارے بازار بند. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ سمجھ رہے ہیں میں شاعری کر رہا ہوں, میں شاعری نہیں کر رہا, میں سارا دن لوگوں سے ملتا رہا ہوں. پاکستان کی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ کتنی ہے؟ 13 بلین ڈالر. 14 بلین. بنگلہ دیش کی کتنی ہے؟ رفلی اتنی ہے, اس سے کم ہے ہمارے سے. بنگلہ دیش کی 25 بلین ڈالر. دیکھیں وہ اور ایک منٹ صبر کر. ہاں بات یہ ہے کہ بنگلہ دیش میں تو کپاس کا ایک ایکڑ کپاس بھی نہیں ہے. ہمیں کچھ ہے جنہیں حاصل ہے, وہ ٹھیک ہے, انہیں کچھ سہولیات ملے تھی, سب سے غریب ملک ہونے کی وجہ سے ان کو کوٹا نہیں تھا, وہ جو چیز ہے. دیکھیے ہم کیا ایکسپورٹ کرتے ہیں, ٹیکسٹائل میں ہم کیا ایکسپورٹ کرتے ہیں آپ کو پتا ہے؟ ہم دھاگا کرتے ہیں اور کورا کپڑا. اگر ویلیو ایڈیشن ہو, حکومت نے کبھی اس پہ کام کیا ہی نہیں, کوئی ہم ان کی مدد. پھر بجلی نہیں تھی, کیا یہ میریکل نہیں ہے کہ بجلی نہیں تھی اس کے باوجود ٹارگٹ سے انہوں نے میٹ کیے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا انٹرپرینور بڑی صلاحیت کا, یہ جو انڈسٹری لگی ہے یہ حکومتوں کی مدد سے لگی ہے, یہ حکومتوں کے باوجود لگی ہے. جو کچھ جس طرح یہ تنگ, ویسے ٹیکسٹائل کے بارے میں تو میں آپ کی رائے سے متفق نہیں ہوں. سنیں نا, گزارا یہ ہے کہ 1 کلو آپ دھاگا کتنے کا بیچتے ہیں؟ $2.25 کا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, 1 کلو یا وہ ایک خاص مقدار ہے کہ اس پہ وہ حساب لگایا گیا تھا, اسی کے ٹراؤزر بنا دے تو کتنے کا بکتا ہے؟ ارون صاحب بات آپ کی ٹھیک ہے, بالکل. بات یہ ہے کہ سکل لیبر ہی نہیں ہے. بی اے پاس ایک آدمی ہے, کسی کام کا نہیں ہے. بی اے پاس ایک لڑکا تھا ہمارے پاس, اخبار میں کام کرتا تھا, کے اوپر حمزہ لگاتا تھا.
اس کو یہ سکھانے کے لیے ٹک 3 days کے اوپر حمزہ نہیں لگتا. آپ کو اسکل لیبر چاہیے, آپ کو انڈسٹریلائزیشن چاہیے. ایوب خان نے کی تھی نا انڈسٹریلائزیشن. جمہوری حکومتیں کیوں نہیں کر سکتے؟ صرف یہ بات نہیں ہے کہ امریکہ کا پیسہ آتا ہے, فائنینشیل ڈسپلن قائم ہوتا ہے کچھ نہ کچھ, حالانکہ اتنا تب بھی نہیں ہوتا, اور وہ مسئلے کا حل نہیں ہے. اگر فوجی حکومت مسئلے کا حل ہوتا تو امریکہ میں فوجی حکومت ہوتی, برطانیہ میں ہوتی, فرانس میں ہوتی. مسئلے کا حل تو یہی ہے کہ آزادی کے بغیر تو انسانی صلاحیت بروئے کار نہیں تھی. کبھی کوئی آؤٹ آف باکس سوچا نہیں گیا, کوئی بڑی پلان کے 32% یار بجلی لائن لاسز اور بجلی چوری. اچھا یہ 12% پہ کیوں نہیں آ سکتی؟ کبھی کسی نے پلان کیا؟ وہ ٹی وی پہ ایک اشتہار دکھاتے ہیں کہ پکڑے جاؤ گے, وہ دیکھنے والے ہنستے ہیں کیسے پکڑے جائیں گے حضور, کوئی نہیں پکڑا جاتا. اچھا واقعی پکڑنا چاہیے. بجلی چوری تو بہت بڑا کرائم ہے نا. اے سی جو لوگ چلا رہے ہیں ان کی بہت بڑی تعداد شاید 50-60% بجلی چوری کرتی ہے. میں محلے کے محلے جانتا ہوں اسلام آباد میں اور فیصل آباد میں جہاں گیس چوری کی جاتی ہے 100%. فیکٹریاں بجلی چوری کرتی ہیں. کوئی فائنینشیل ڈسپلن نہیں ہے, اسٹیٹ کام نہیں کر رہی ہے. پھر وہ تلخ بات مجھے کہنی پڑتی ہے وزیر اعظم کا کاروبار تو ملک سے باہر کرے گا کیا. چوری جو بجلی کی چوری ہے, میں ایک منٹ واضح کروں, بجلی کی چوری ہمارے ہاں ایک سیاسی مسئلہ ہے. اگر ہم سندھ میں اور کے پی کے میں بجلی کی چوری روکیں گے تو ایک دم آپ کو پتہ کیا لاہور میں تو روکیں, لاہور میں تو مائنر سی ہے, چلے لبرٹی آج رات کو 2 بجے رات کو جاگے میں آپ کو دکھاؤں لبرٹی میں لگے ہوئے کنیکشن بجلی. اچھا حبیب صاحب, خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ بجلی کی چوری کرتے ہیں. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ کارپوریٹ ٹیکس جو ہے اسے 20% تک لایا جائے. دیکھیں خان صاحب جو بات کر رہے ہیں نا, وہ اول تو ویسے میری رائے یہ ہے کہ خان صاحب کو یہ تقریر اگر وہ بجٹ سے کچھ عرصہ پہلے پارلیمنٹ میں کرتے تو بہت اچھا ہوتا, اور اگر یہ تقریر بھی پریس کانفرنس کی بجائے پارلیمنٹ میں کرتے تو بہت اچھا ہوتا. دیکھیں جو خان صاحب کہہ رہے ہیں 20% آف کارپوریٹ ٹیکس, یس ایک خاص سینیریو میں یہ بات بڑی ٹھیک اچھی لگتی ہے اکنامک پوائنٹ آف ویو سے, لیکن یہ پریکٹیکل نہیں ہے بھائی. وہ پاکستان کو چلانا نہیں ہے آپ نے, آپ گروتھ کے چکر میں ساری کی ساری رعایتیں دیتے رہے, سب کچھ کرتے جائیں. سیلز ٹیکس وہ کہہ رہے ہیں 12.5% پہ لایا جائے, ممکن ہے 12.5% پہ لانا؟ اب چونکہ ان کا بجٹ کسی کام کا تو ہے نہیں, مطلب بجٹ اگر ان کا بہت اچھا بھی ہو تو بھی کسی کام کا نہیں ہے نا, کیونکہ بنانا تو حکومت نے. آپ میرا خیال یہ ہے کہ اب وہ جائیں حکومت کے پاس اور حکومت کو کہیں جی ڈیویزیبل پول میں جو ہمارا حصہ بنتا ہے نا, آپ ایسا کریں کے پی کے میں ٹیکس کی ریشو الگ کرتے ہیں تو لگ سمجھ جائے گی انہیں. پھر کے پی کے چلا کے دکھا دیں مجھے. بات یہ رعایت چلے پنجاب کو نہ دیں, سندھ کو نہ دیں, بلوچستان کو دیں. کے پی کے میں تو بڑی رعایتیں دی, آپ نے غور نہیں کیا؟ کے پی کے میں تو اس بجٹ کا ایک بڑا زبردست سیاسی پہلو ہے. کے پی میں 3 سال کا ٹیکس ہالیڈے کس لیے ہے آپ نے غور کیا؟ سبزی اور پھل کے پی کے والے بلوچستان کو افغانستان کو لوکل کرنسی میں بیچ سکتے ہیں. بالکل. کس لیے یہ سب کچھ کس لیے کیے جا رہا ہے؟ یہ سے جماعتی اتحاد پہ جب ابھی بات آئے گی پھر میں عرض کروں گا. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں. کس لیے کیا جا رہا ہے؟ اور بجٹ نواز شریف صاحب اپنی ذاتی ترجیحات میں بناتے ہیں, ان کی بلا سے کوئی مرے یا کوئی جیے. اگر کسی کو دھرنے کا حق ہے تو پھر کوئی حکومت کا بھی حق نہیں, سازش تو نہیں. ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ, اور بریک کے بعد ناظرین ہم سیف فریقی اتحاد کے اجلاس کے حوالے سے بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, اب ہم بات کریں گے سیف فریقی اتحاد کے اجلاس کے حوالے سے. ہارون صاحب, جو مطالبہ خان صاحب میاں نواز شریف صاحب سے کرتے رہے, اب وہی مطالبہ خان صاحب سے کیا جا رہا ہے. کیا تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ تو مطالبہ اس مفروضے پر کرتے تھے جس کا عدالت فیصلہ کرے گی کہ بڑے پیمانے کی دھاندلی ہوئی ہے. ہم تو اس کے مطالبے کی تائید خیر نہیں کرتے تھے. پورے دھرنے کا جو آئیڈیا تھا اسی کی ہم نے تو مخالفت کی کہ یہ تو اس مطالبے کی تائید کرتے ہیں؟ نہیں, اس مطالبے کا یہ اقوام متحدہ سے پہلے ایک تنظیم بنی تھی, اس کا نام تھا لیگ آف نیشنز. ترجمہ کم و بیش وہی ہوگا. تو اس میں علامہ اقبال نے ایک مصرع کہا تھا, بہر تقسیم قبور انجمن ساختان. قبریں تقسیم کر قبرستانوں پہ قبضہ کرنے کے لیے, یعنی غریب ملکوں پہ قبضے جمانے کے لیے ایک تنظیم بنا لی گئی ہے. مولانا فضل الرحمان, اسفندیار ولی خان, اور کون ہے؟ جے یو آئی ہے, پیپلز پارٹی ہے. خدا محفوظ رکھے ان سے, خدا کی مخلوق کو. بھائی جو حکومت ہے وہ غلطیاں کر رہی ہے, امیچور ہے, نئے لوگ آئے ہیں, وزیر اعلیٰ کب میچور ہوگی ہارون صاحب؟ 2 سال ہو گئے. ایک منٹ بات سنیے. اس کے باوجود ان کی کچھ کامیابیاں ہیں. مطلب پٹواری کا مسئلہ 60 سال سے اس ملک میں حل نہیں ہو سکا تھا, انہوں نے اس کو حل کر دیا, واقعی حل کر دیا. میں وہاں گیا ہوں, لوگوں سے پوچھا ہے.
पुलिस का चीफ जब वो उस दिन वाकयात हुए अफसोसनाक, टीवी पे आया और उसने कहा मैं जिम्मेदार हूं। और मैं दुरानी साहब को जानता हूं अच्छी तरह से, दुरानी साहब से किसी ने कहा नहीं होगा कि आप जाकर कहें, वो कठपुतली नहीं है। पुलिस को डीपोलिटिसाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। अस्पताल बेहतर हुए हैं, ये वाकया है कि अस्पताल बेहतर हुए हैं, स्कूल बेहतर हुए हैं, कुछ काम भी तो उन्होंने किए ना, नाकामियां भी उनकी हैं, इसलिए कि उस तरह के विजडम नहीं है। तजुर्बा बहुत कीमती होता है। नवाज शरीफ का बहरहाल तजुर्बा है, इसलिए बात चीजें वो बेहतर कर सकते हैं। मौलवी फजलुर रहमान, अच्छा अभी असद यार वली खान, अगर मैं उस सूबे में होता और इनकी हुकूमत आने का इम्कान होता तो मैं कहता कि हिजरत फर्ज हो गई है, इस इलाके को छोड़ के चले जाओ। अभी एक खबर ये भी आ रही है कि जमात यानी इस्लामी लूट के मार गए, सवाए धोखा दही, लूट मार, इसके और इससे ज्यादा सख्त लफ्ज में इस्तेमाल क्या करूं, वो इमरान खान कोई कोशिश तो करता है, गलतियां करता है बहुत। अच्छा, और ये मौलवी फजलुर रहमान की हुकूमत होगी कि जब थी इनकी एमएमए की हुकूमत तो क्या हुआ था, आपको याद है क्या हुआ था? इस टेररिस्टों को इस तरह सरपरस्ती मुहैया, सरपरस्ती मैं कह रहा हूं, मैंगोरा के खूनी चौक में हर रोज लोग फांसियों पर चढ़ाए जाते थे और ये जस्टिफाई करते थे उसे। ये हुकूमत चाहिए। और असफंद यार की हुकूमत, असफंद यार पे इल्जाम है $80 मिलियन अमेरिका से लेने का, जिसकी आज तक उसने तरदीद नहीं की है कि उसकी दुबई में इन्वेस्टमेंट है, उसकी मलेशिया में इन्वेस्टमेंट है। और एक खुद कुछ हमला हुआ तो कैसा भागा वहां से आके प्रेसिडेंट हाउस छुप गया और फिर आगे चला गया। ये लोग मुल्क चलाएंगे। इमरान खान में 100 खामी होंगी, इनसे तो 1000 गुना बेहतर है। अच्छा हबीब साहब, अभी ये भी खबर आ रही है कि जमात इस्लामी के प्रोफेसर इब्राहिम से भी मुलाकात हुई है सैफ अली। मैं आपको इससे पहले एक छोटा सा एक वाकया बताऊं। एक दिन जब ये धरना बड़े उरूज पे था ना, तो सुबह का वक्त था और बिल्कुल ऐसे यूं लग रहा था कि जैसे आज हुकूमत गई और कल गई। हारून साहब का फोन आया मुझे। अच्छा। मैंने हारून साहब से पूछा, हारून साहब ये मुझे तो लग रहा है हुकूमत चली जाएगी, यानी इतनी टेंशन थी। हारून साहब बड़े इत्मीनान से कहने लगे ये हुकूमत नहीं जाती। अच्छा। मैंने कहा जी कैसे? उन्होंने कहा इस धरने से नहीं हुकूमत जाएगी। मैंने कहा फिर कैसे जाएगी? तो इन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात की। आगे से इनका जुमला था, हुकूमत सिर्फ इसी सूरत में जा सकती है कि ये बाजार जाए, एक अच्छा सा कुल्हाड़ा खरीदे और अपने पाँव पे मार ले। बात ये है, जो मेरा ख्याल ये काम हुकूमत ने नहीं किया लेकिन इमरान खान ने कर लिया। अच्छा। इमरान खान साहब को के ऊपर जैसे ही धांधली का इल्जाम लगा, हाँ। वो फौरी तौर पे उन्होंने अपने आप को रिक्लूज किया और यूं और धांधली को गोया तस्लीम कर लिया कि हाँ हो तो गई है, चलो फिर दोबारा खेल लेते हैं। नहीं, उन्होंने ये भी कहा है कि अगर सब कह रहे हैं हुई है धांधली तो फिर हुई हुई होगी। अब देखिए, जो शख्स इस तरह अपनी हुकूमत के बारे में कह रहा हो तो फिर उसके बारे में अगर कोई ये हरकत ना करे, हबीब साहब, ये जवाब अच्छी में बात उससे नहीं इस्तीफा ना मांगे, अच्छी बात नहीं है कि वो देखिए, मान रहे हैं। बात ये है, तो नहीं है कि वो कह अच्छा रहे हैं जी कि फर्ज नहीं किया, हुई। चले जी फर्ज किया, मान लिया, मैं कहता हूँ धांधली हुई। अच्छा, मेरे कहने पे आपने दोबारा इलेक्शन करवा गलती मान दिया, लेना अच्छी बात सुन नहीं लीजिए ना, सियासत जिस चीज का नाम है। आप जब आपने एक दफा मान ली गलती, मैंने कहा जी अच्छा इलेक्शन करवा सियासत दें, झूठ और ढिठाई का नाम है। आपने इलेक्शन करवा दिया, उसके बाद मैं फिर कहूँ नहीं जी ये फिर इलेक्शन ठीक नहीं हुआ, उसके बाद फिर करवा दें, उसके बाद फिर ठीक नहीं हुआ, फिर करवा दें, क्या इसी चक्कर में पड़े? नहीं, मौलाना फजलुर रहमान के मुताबिक तो सिर्फ एक इलेक्शन ठीक हो सकता है और असफंदियार को, जिसमें वो जीत जाए। तो अच्छा मतलब बात यह है कि धांधली तो कितने धांधली, 11,000 हल्कों में से 500 की शिकायत है। पाकिस्तान के 2013 के इलेक्शन से कम शिकायत है, पहली बात यह है। दूसरी बात यह, कहां लिखा हुआ कि सिर्फ तहरीक इंसाफ वालों ने की? सबकी कैपेसिटी एक जैसी है। मौलाना फजलुर रहमान फेयर होंगे, असफंदियार फेयर होगा। कितनी शी अखबारात में छोटी छोटी लातादाद खबरें। इस्तदलाल में एक छोटी सी बात है, वो ये है कि जो ये धांधली यहाँ पे 2013 की, उसका इल्जाम मुतय्यन किया जाता है कि जनाब एक साजिश के तहत। अच्छा, बात यह है, वो साजिश का फैसला तो करेगी अदालत। देखिए वाकया क्या हुआ, वाकया ये हुआ कि किसी अहमक ने मियां इफ्तिखार को गिरफ्तार कर लिया और वो टीवी पे इमेजेस दिखाए जाने लगे। मीडिया बड़ी खौफनाक चीज है। और उसी वक्त ये हबीब साहब कह रहे थे और मैंने इनसे एग्री किया कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मेरी अपनी राय भी यही थी कि बस अब ये फंस गए मुसीबत में। और उधर वो अली अमीन साहब जो बक्स उठा के भागे, जो अब इमरान खान साहब कह रहे हैं कि नहीं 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 उनका तो कोई कसूर ही नहीं है, चेकिंग के ले गए थे वो तो, इनका तो कोई कसूर ही नहीं है। वो एक दफा एक जराइम पेशा आदमी के बारे में मैंने इमरान खान से कहा, बिल्कुल मैं इमरान खान से जब मेरा बहुत राब्ता ज्यादा था तो मैं जर्नलिस्टों के बारे में एक मैंने तय कर रखा था कि कोई तबसरा नहीं करूंगा, इसलिए कि इसके अपने मामलात हैं। अगर मैं राय दूंगा मुमकिन इससे मुतासर हो जाए, मेरी तो किसी जाति भी हो सकती है, जाति इख्तलाफ भी हो सकता है। क्या लगा कि वो बड़ा पॉपुलर है और वो बड़ा अच्छा है, मैं रह ना सका। मैंने कहा जराइम पेशा है,
تو جو آدمی ایک جرائم پیشہ آدمی کے بارے میں کو ولی اللہ سمجھتا ہو وہ کیا اس کے بارے میں عرض کرے، اور بہت ان معاملات میں سادہ ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، حبیب صاحب آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ جو سیف فریقی اتحاد بنا ہے اس سے کچھ مشکل میں پڑے گی؟ دیکھیے یہ مشکل میں ڈالنے کے لیے، حکومت گرانے کے لیے نہیں. آج میری میاں افتخار صاحب سے بات ہوئی. میاں افتخار صاحب کہنے لگے، میں نے کہا جی میاں صاحب یہ آپ حکومت کرائیں گے، اس کے نتیجے میں تو اسمبلی بھی جائے گی. کہنے لگے تو جائے. اچھا. میں نے کہا جناب یہ اسمبلی جب چلی جائے گی تو وفاق کی اسمبلی کے اوپر بھی ایک پریشر آئے گا جسے آپ جب بچانے کی کوشش کرتے ہیں تو کہتے نہیں اس پہ کیوں آئے گا، یہ تو صوبائی معاملہ ہے، صوبائی الیکشن تھا، صوبے کے اندر ہوا تھا، تو اب تو اسمبلی بھی ٹوٹے اور نیا الیکشن بھی ہو. اچھا خیر جناب، اس وقت وہ جا رہے تھے قومی وطن پارٹی کے آفتاب شیرپاؤ صاحب کے پاس، اور اب خبر آ رہی ہے کہ پروفیسر ابراہیم صاحب کے پاس. اچھا اب یہ ساری چیزیں اوپر چل رہی ہیں. دیکھیں یہ ہے آن دا فیس آف اٹ. اب میں جو بات کرنے لگا ہوں وہ ایک اور دلچسپ اس کا اینگل ہے. آپ کو پتا ہے کہ آج مردان میں کیا ہوا؟ آج مردان میں یہ ہوا ہے کہ اے این پی، جماعت اسلامی، جے یو آئی اور پیپلز پارٹی نے مل کے جو اتحاد بنایا ہے، انہوں نے اس کے ضلع ناظم کا فیصلہ کر لیا ہے کہ ضلع ناظم جو ہوگا مشترکہ ہوگا. تقسیم قبور انجمن ساختان. اس پہ بس بعد میں بات ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین یہاں پر، بریک کے بعد بھی ڈسکشن کا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سیف فریقی اتحاد کے اجلاس کے حوالے سے. اچھا حبیب صاحب آپ مردان میں اتحاد کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ایک جو الزام سیف فریقی اتحاد کی جانب سے لگایا جا رہا ہے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ آزاد ارکان کو اپنی جماعت میں شامل کرنے کے لیے ان کے گھروں میں بھی جا رہے ہیں. دیکھیں یہی اصل بات ہے. اچھا. اصل پرابلم یہ ہے چونکہ وزیر اعلیٰ بہت ایگریسولی آگے بڑھ رہے تھے اور وہ اپنی سرگرمیوں کو، سیاسی سرگرمیوں کو ایک خاص انداز سے کرنا ہوتا ہے. وہ خاص انداز یعنی پوشیدہ انداز بھی نہیں اپنا پا رہے تھے. وہ دھڑلے سے اپنی گاڑیوں کے فلیٹ میں پہنچ جاتے تھے کسی جگہ پہ اور وہاں پہ لوگوں کو کہتے کہ جناب آؤ میرے ساتھ پی ٹی اے کے ساتھ شامل ہو جاؤ. بیسیکلی ان کی اس ایگریشن کو روکنے کے لیے انہوں نے آگے سے ایک نیا سد کھڑا کر دی، نئی دیوار کھڑی کر دی ہے کہ جناب آپ اگر ایسا کریں گے تو پھر ہم آپ کے اس وجہ سے کیا ہے، ورنہ یہ مہاتما بدھ کے پیروکار ہیں. اے این پی والے، لیکن دوسری بات ہے عمران خان صاحب اے این پی والے اور مولانا فضل مہاتما بدھ کے پیروکار ہیں. یہ اچھا ان کا ماضی کیا کہتا ہے؟ اور ہارون یہ جوڑ توڑ کرنا جانتے ہیں. یہ وہ تحریک انصاف والے ان کے مقابلے میں کیا جوڑ توڑ کریں گے؟ اور پھر اس میں دیکھیے ایک اور پرابلم، سوری، اس میں پرابلم ہے جماعت اسلامی. جماعت اسلامی نہایت پر اسرار طریقے سے بیہیو کر رہی ہے، سچویشن میں اپنی سودا بازی کی قوت بہتر بنا رہی ہے. کہ آپ حلیف ہیں، حلیفوں کے ساتھ اس طرح معاملہ کیا جاتا ہے. نہیں وہ کہتے ہیں صبح آپ اپنا اعتراض کریں، بالکل ان کا حق ہے کہ جہاں دھاندلی ہوئی ہو، گڑبڑ ہوئی ہو، وہ اپنا اعتراض کریں. لیکن بجائے اعتراض کرنے کے وہ جا کے دشمنوں کی صف میں کھڑے ہیں، اس کے مخالفین کی کوئی سیاسی اخلاقیات بھی ہوتی ہے. ہارون صاحب مردان میں کیا ہوا؟ مردان میں جماعت اسلامی والے پاکستان تحریک انصاف سے ملنے گئے. انہوں نے کہا کہ جناب آپ بتائیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، حلیف ہیں آپ صوبے میں، تو بتائیں کچھ کیا لین دین کرنا. جماعت اسلامی والوں آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، حالانکہ امیدوار ان کے اخلاقی اعتبار سے بہتر تھے. اچھا کراچی میں انہوں نے کیا کیا؟ اس سے پہلے اس کو سینیٹر الیکٹ کرایا تھا سراج الحق صاحب کو، بالکل اور کتنی جگہ پہ حمایت کی تھی. جماعت اسلامی والوں کا حصہ اگر 10% بنتا ہو نا تو وہ 90% سے بارگیننگ شروع لیکن کرتے پی ہیں. ٹی اے والے سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہم میں ضم ہو جائے. اچھا حبیب صاحب ان سیاسی جماعتوں کے مسائل سیاسی جماعتوں کا ایک اور بھی میں آپ کو خبر دوں. ہنگو میں اس وقت کیا چل رہا ہے؟ ہنگو میں چل رہا ہے پاکستان تحریک انصاف اور اے این پی آپس میں معاملات طے کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ضلعی نظامت جو ہے وہ اکٹھی کر رہے ہیں. اقبال نے کیا کہا تھا؟ اقبال نے کیا کہا تھا؟ جی باقی نہیں اب میری ضرورت ہے ابلیس کے فرزند ہیں ارباب سیاست، باقی نہیں اب میری ضرورت ہے. اور آپ کو مزے اور یہ سارے اپرچونسٹ ہیں. دیکھیے ساری سیاست ہماری غلط ہے. ایک جو بنیادی اصول ہے کہ ہر شخص کو یہ حق نہیں ہے مسلمان معاشرے میں کہ وہ امیدوار بن جائے، اس میں کوئی قدغنیں ہونی چاہیے. اچھا دوسروں کو تجویز کرنا چاہیے. تو خیر ایک بہت لمبی بحث ہے. تحریک انصاف اور جو جمعیت آدمی اسلام، جو پراپرٹی ڈیلر ہے، جو آدمی سمگلر ہے، جو چور ہے، جو ٹھگ ہے، اس کا ٹھکانہ کہاں، اس کو پناہ کہاں مل سکتی ہے؟ یا اس کو سرکار کے رسوخ میں پناہ مل سکتی ہے، یا تانے دار پولیس افسر اس کو پروٹیکٹ کرے، کوئی ایم این اے ایم پی سے، یا اسے سیاست میں پناہ مل سکتی ہے. کتنے جرائم، اگر ایک کوئی آدمی یہ کام کرے کہ بہت بڑے ادارے کا کام ہے کہ سیاست میں جرائم پیشہ لوگ، تو وہ ہزاروں کی تعداد میں نہیں ہوں گے، وہ لاکھوں کی تعداد میں ہوں گے اور ہر پارٹی میں ہیں. اچھا تو بہرحال جمعیت علماء اسلام
फे JUIF और PTI में भी मुज़ाकरात चल रहे हैं। अच्छा जी, अंडर द टेबल वो भी मामला तय हो रहे हैं, वो भी चंद दिन तो में ये सामने जो आ ऊपर जाएंगे। से सब कुछ हो रहा है ये देखिए दिखावे के लिए ये उनका परवेज खटक साहब के एग्रेशन का सब उस जवाब है। हाँ, परवेज बहरहाल इनके मसाइल तो मुझे लगता है ऐसे ही चलते परवेज रहेंगे, कभी खटक खत्म है, नहीं अब होंगे। इस सारे जराइम के जिम्मेदार परवेज खटक है। रोहिंग्या के मुसलमानों की बात कर लेते हैं। हारून साहब, रोहिंग्या के मुसलमान क्या इंसान नहीं है? दुनिया क्यों खामोश है? देखिए, इस पे तो कहने की कोई, जो जुल्म तो इतना हो रहा है कि बहुत कम मिसालें होंगी। यानी इसकी मिसालें तारीख में आपको जब तलाश करेंगे तो जैसे रेड इंडियंस कत्ल किए गए, जैसे ऑस्ट्रेलिया में कदीम बाशिंदे कत्ल किए गए, जैसे स्टालिन ने कत्ल किए, जैसे माओ तुंग ने 1 करोड़ आदमी मार डाले। ये हमेशा से होता आया है, इसका मतलब जस्टिफिकेशन नहीं है इसकी, लेकिन वो एक और दुनिया थी जिसमें कम्युनिकेशन नहीं थी, लोगों को अब तो इत्तला नहीं थी। कम्युनिकेशन बहुत तेज है, अब तो अब मीडिया सवाल ये है। इसका देखिए, अब हम इसका हो क्या सकता था? हो ये सकता था कि अगर हमारे हुक्मरान, आलम इस्लाम के सारे हुक्मरान, पाकिस्तान की बात नहीं हो रही, सबसे ज्यादा कैलस तो बांग्लादेश वाले साबित हुए कि उन्हें इस तरफ आने भी नहीं देते। अगर बांग्लादेश हुकूमत ये इनिशिएटिव लेती कि हम इन्हें बसाने के लिए तैयार हैं, तादाद तो कोई बहुत बड़ी नहीं है हबीब साहब, कितनी तादाद है? तादाद तो तकरीबन 8 से लेके 12 लाख तक बताई जाती है। अच्छा, ये 8 से 12 लाख तादाद क्या है? अगर बांग्लादेश की हुकूमत ये इनिशिएटिव लेती, सऊदी अरब के पास जाती, तुर्कों के पास जाती, खलीज की रियासतों के पास जाती, मलाइशियंस के पास जाती, हमारे पास आती, 1 लाख आदमी के अखराजात तो शायद हम भी उठाने के लिए तैयार हो जाते। मेरा ख्याल है कि यहाँ एक तहरीक चलाई जाए, अगर यानी सिटीजन्स भी शामिल हों, हुकूमत के लोग भी शामिल हों, 1 लाख आदमियों के माइग्रेशन का बंदोबस्त करो, उसका पूरा एक सिस्टम बनेगा, गौर किया जाएगा। वो उधर से फायरिंग करते हैं, इधर से फायरिंग करके उन्हें वापस भगा देते हैं। कोई आलम है, ये जो तंजीम है इस्लामी मुल्कों की OIC, कमाल है। एक उसमें आपको पता है कि उसकी तबाही में सबसे ज्यादा दखल किसका है? किसका? राजा जफरुल हक साहब, ये जो उसकी बॉडी है, तो मोतमिर इस्लामी, मोतमिर आलम इस्लामी जी, काम करते नहीं। मजाल है मोतमिर आलम इस्लामी के प्लेटफार्म से इसको उठाया जा सकता था, मजाल है जो कभी काम करके दिया हो, सवाए वजीर आजम की खुशामद का कोई काम किए ही नहीं कभी। अच्छा हबीब साहब, तुर्की तो आगे अच्छा, जो बढ़ा। OIC है, अगर वो उसके प्लेटफार्म से काम होता, कोई मंसूबा, इससे अंदाजा होता है कि कितने बहस हो गए। यानी तुर्की में प्रॉब्लम था तो बर्रे सगीर के मुसलमान किस तरह तड़प कर उठे थे। जहां कहीं दुनिया में मसला होता था, मुसलमानों की फिक्र करते थे। अब ये हमारे हुक्मरान हो गए, वो हसीना वाजिद है, ये नवाज शरीफ साहब हैं, वजीर वो आजम ईरान ने तो वाले एक भी कमेटी इसी कमाश तश्कील के दे हैं, दी है, हाँ? रिलीफ कमेटी तश्कील दे दी है वजीर आजम ने। जब लोग उन्होंने चीखो पुकार की, यही कमेटी अगर पहले बनती तो कुछ लोग मरने से बच सकते थे, पॉसिबली कुछ किया जा सकता था। जब लोग हंगामा करते हैं, फंसा, ये बहुत यानी बड़ी लहर चल रही थी, रोज लोग मैसेजेस भेजते थे, मेरी समझ में नहीं आता था करें क्या। अगर हमारे बस में हो तो कुछ करें, रो पीट सकते हैं, लोग भी रो पीट सकते हैं, हम भी रो पीट सकते हैं। 10 लाख की आबादी है रोहिंग्या मुसलमानों की। मैं आज ऐसी मेरे जहन में भी बात आई कि 10 लाख आबादी थी ईस्ट तैमूर की, और ईस्ट तैमूर को इंडोनेशिया से काट के अलग कर दिया गया था कि परसीव्ड परसिक्यूशन सूडान में यही किया। सूडान के लिए अच्छा, इसके लिए तो अक़वाम मुत्तहिदा जब में हमारी करारदाद बारी आ आती है तो अक़वाम मुत्तहिदा वही कब्रों की तकसीम वाला मामला शुरू हो जाता है। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये थी, रोहिंग्या मुसलमान है ना, इन्हें पाकिस्तान से मोहब्बत की सजा मिल रही है। अच्छा, ये जब 1900 इनकी तहरीक बहुत पुरानी है, मैं आपको अर्ज करता हूं, ये जो रोहिंग्या मुसलमान है इनकी तारीख बहुत पुरानी है। यहाँ पर बहुत सारे मुसलमान सेंट्स भी आए, मिस्टिक्स भी आए। वो जो आबे कौसर शेख मोहम्मद इकराम साहब ने, उन्होंने कुछ मशाहिर के नाम भी लिखे हैं जो रोहिंग्या में थे। देखिए, उनकी तहरीक चल रही है क्या कि सूबा अराकान को एक अलग मुल्क बना दिया जाए। जब पाकिस्तान बना तो उनकी तहरीक में शिद्दत आई, उन्होंने कहा कि ऐसा करें कि आप हमें ईस्ट पाकिस्तान के साथ मिला दें। लेकिन फिर बांग्लादेश बन गया तो फिर दोबारा वहां पर उन्होंने कहा कि चले हमें अलग कर दें। इस पे तैयारी करके ना किसी तरह तफसील से प्रोग्राम 10 लाख लोग हैं, 10-12 लाख जान भी कीमती होती है, 10 लाख जान तो बहुत कीमती है। इस पे किसी दिन प्रोग्राम करते हैं। वक्त ठीक है, खत्म हो गया। प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, अल्लाह ने के बाद।